अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान उस्मा नौमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। पीपल्स पार्टी ने कराची में मेयर और डेप्यूटी मेयर का इंतखाब जीत लिया है। गैर हतमी गैर सरकारी नताइज के मुताबिक मुर्तज़ा वहाब 173 वोट लेकर मेयर और सलमान अब्दुल्ला मुराद भी 173 वोट लेकर डेप्यूटी मेयर मुंतखब हो गए हैं। आपको ये भी बताएं कि इलेक्शन से कबल 193 वोट लेने के दावेदार जमात इस्लामी के हाफिज़ नईमुर रहमान को 161 वोट मिल सके। तहरीक इंसाफ के 33 मुनहरिफ अराकीन ने वोट कास्ट नहीं किया। जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी के कारकुनों में तसादुम भी हुआ, जिसके नतीजे में मुतादिद अफराद ज़ख्मी हुए। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने मेयर इलेक्शन के खिलाफ कल मुल्क भर में यौम स्याह मनाने का ऐलान करते हुए कहा कि मुंतखब नुमाइंदों के अगवा, वोटों की खरीदारी और धौंस धांधली इलेक्शन और आइन और जमहूरियत पर सवालिया निशान है। जबकि हाफिज नईमुर रहमान ने इंतखाबी नताइज को मुस्तरद करते अदालत जाने का ऐलान किया है। आज कराची की जमहूरी तारीख का बदतरीन दिन है। मैंडेट पर डाका डाला गया, इंसानों की मंडी लगाकर उन्हें लापता करके और जमहूरियत के ऊपर शबखून मार के अपनी मर्जी का नतीजा हासिल किया है। इलेक्शन कमीशन ने साथ दिया पीपल्स पार्टी का, चाहे मेयरशिप और डिप्टी मेयरशिप पे डाका डलाए तब भी, अगर यूसीओ पे डाका डलाए तब भी एक एक वोट की हिफाजत करना मैं अपनी जिम्मेदारी समझता हूँ। इस मेयरशिप को कबूल नहीं किया जाएगा। हमारी किसी की जात से कोई लड़ाई नहीं है, हमारी लड़ाई इस निजाम से। आज अगर इन्होंने मैंडेट पे कब्जा करके समझा है जमात इस्लामी खामोश हो जाएगी। हम सड़कों पे भी एहतजाज का हक रखते हैं। हम इस जमहूरियत को नहीं मानते जो मैंडेट पे कब्जा करके मुसल्लत की जाए। दूसरी तरफ नौमुंतखब मेयर मुर्तज़ा वहाब ने एक बार फिर हाफिज नईमुर रहमान को कराची की तरक्की के लिए मिलकर काम करने की दावत दी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची की सबसे बड़ी सियासी जमात बनकर उभरी। 173 का नंबर हमारा पूरा होता है। जमात इस्लामी को 130 नशिस्तों पर कामयाबी हुई है। अगर वो हमारे नंबर को पूरा कर जाते हैं, मैं उनको खुद मुबारकबाद पेश करूंगा। अगर वो अब हमारे नंबर को क्रॉस नहीं कर पाते तो उन्हें हमारे मैंडेट का एहतराम करना चाहिए, इल्जामात को तर्क करके चार्टर ऑफ कराची के ऊपर बात करनी चाहिए और फिर मिलकर इस शहर कायद की खिदमत करें। पीपल्स पार्टी ने कराची के अलावा हैदराबाद, सक्खर, लाड़काना और शहीद बेनज़ीराबाद में भी मेयर और डेप्यूटी मेयर्स के इंतखाबात जीत लिए। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने मुर्तज़ा वहाब समेत पीपल्स पार्टी के मुंतखब होने वाले तमाम मेयर्स और डेप्यूटी मेयर्स को इस कामयाबी पर मुबारकबाद दी है। जबकि हाफिज नईमुर रहमान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि कराची के मैंडेट पर डाका डाला गया है। पीपल्स पार्टी की कामयाबी कई सवालात छोड़ गई है और इसके साथ साथ हम इस पर भी बात करेंगे क्या जमात इस्लामी का अदालत जाने का फ़ैसला जो है वो दुरुस्त है। इसी पर हम बात करेंगे। सबसे पहले हमारे नुमाइंदे अरबाब चांडियो हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद है, उनसे हम बात करेंगे। अरबाब, सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि कितने ऐसे अराकीन थे जो आज नहीं पहुंच सके वोट करने के लिए और कितने ऐसे लोग हैं जो पहुंचे तो सही लेकिन वोट नहीं कर सके, यानी उन्हें अंदर ही नहीं जाने दिया गया। जी आपका शुक्रिया। मैं आपको बताऊं कि आज जितने वोट पहुंचे थे उनमें एक वोटर ऐसा था जिसका नाम है फिरदौस शमीम नकवी। अच्छा, वो आया लेकिन उसने वोट नहीं किया। अच्छा, उन्होंने दिया या डालने नहीं दिया? नहीं, वो आया था। अच्छा। और वो आया भी और उसके साथ 2 असीर दूसरे भी आए थे, लेकिन उसकी एक टेक्निकल वजह ये थी कि वो यूसी का चेयरमैन भी है और रुकने सिंध असेंबली भी है, तो लिहाजा उसने रुकने सिंध असेंबलियत को बरकरार रखने के लिए अपना वोट कास्ट नहीं किया। यहाँ पर एक बात ये, दूसरा सवाल कि कितने नहीं आए। 62 वोट है पीटीआई के, जिनमें से 31 आए। अच्छा, अरबाब की आवाज़ का कोई इशू है हबीब साहब, जिसकी वजह से शायद हमें उनकी आवाज़। अच्छा हबीब साहब, मुर्तज़ा वहाब साहब मेयर तो मुंतखब हो गए हैं, लेकिन जो लोग आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नहीं आए वोट करने के लिए, अगर कल को वो आ जाते हैं फिर क्या होगा? मुर्तज़ा वहाब साहब कसरत के मेयर हैं, अक्सरियत के मेयर नहीं हैं। अच्छा। क्योंकि हाउस में 366 का हाउस है कराची मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का, और उसमें 184 लोग चाहिए किसी भी शख्स को मेयर पर अपना ओहदा बरकरार रखने के लिए। तो अब चूंकि कानून इस तरह की कोई चीज़ उन्होंने नहीं लिखी कि वजाहत नहीं की हुई कि उसमें अक्सरियती मेयर होगा या किस तरह का मेयर होगा, लेकिन हमारे जो मुल्क का निज़ाम है वो चलता इसी तरह है। तो इस वजह से इस मेयरशिप को आर्जी तौर पर तो कबूल किया जा सकता है, लेकिन इसको मुस्तकिल बुनियादों पर या इसको प्रेसिडेंस नहीं बनाया जा सकता।
کہ 173 ووٹ لے کے ایک شخص 366 اراکین کے جو ہاؤس ہے اس کا قائد ایوان ہو جائے. تو اس طرح ہونا میرا خیال ہے کہ جمہوری فضا کے لیے کچھ زیادہ اچھی بات نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر 173 ہو سکتا ہے تو 5 7 10 لوگوں کو آپ غائب کر کے تو پھر 161 کو بھی کہہ دیں کہ یہ اکثریت ہے, پھر آپ 100 کو بھی کہہ دیں اکثریت ہے. بس غائب کرنے کی صلاحیت ہونی چاہیے نا. ارباب بھی اب ہمیں جوائن کرتے ہیں. ارباب, جو آپ بتا رہے ہیں کہ 31 لوگ تو آئے تھے, 31 نہیں آئے تھے. جو 31 نہیں آئے وہ اپنی مرضی سے نہیں آئے یا آنے نہیں دیا گیا یا کیا صورت بنی؟ دیکھیں وہ نہیں آئے, اور میرا ماضی کا بیان آپ اٹھا کے دیکھ لیں, اس کی ابھی تک کسی نے تردید نہیں کی. تو آپ سمجھ جائیں کہ وہ کہاں ہیں, کیوں تھے. آج صبح ہی انہوں نے ایک پارلیمانی گروپ بنا لیا اور اسد امان کو انہوں نے اپنا پارلیمانی لیڈر ڈکلیئر کر دیا. ان کا دعویٰ تھا کہ ان کے پاس 30 لوگ ہیں, لیکن وہ 31 ہو گئے اور 31 لوگ ووٹ دینے نہیں آئے. 11 بجے تک کا انتظار کیا گیا کہ کوئی ووٹر اندر داخل ہو, اس کے بعد دروازے بند کیے گئے. اگر وہ باہر آئے بھی ہوں گے, جو کہ نہیں آئے, کیونکہ آتے تو ان کے آنے کی خبر سب کو پڑتی. اور سب سے پہلے تو زیادہ جو ہے وہ حافظ نعیم رحمان صاحب ان کے لیے جو ہے باہر نکل آتے کہ میرا ووٹر سامنے کھڑا ہے, جلدی. وہ تو آنکھیں بچھائے بیٹھے تھے. نہیں آئے, 31 نہیں ہے. جی ہاں, وہ آنکھیں بچھائے بیٹھے تھے, ہم کیمرہ لگائے بیٹھے تھے, لیکن نہ کیمرہ میں نظر آیا نہ ان کی آنکھوں کو کچھ نظر آیا. اچھا یہ بتائیے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں یہ 31 لوگ آئیں گے اور آ کے کیا اپنا الگ سے گروپ بنائیں گے یا اپنے پہلے سے موجود جو پی ٹی آئی کے لوگ ہیں ان کے ساتھ مل جائیں گے؟ نہیں, پہلے سے پی ٹی آئی کے لوگوں کے ساتھ تو نہیں ملیں گے. یہ اپنا گروپ بنائیں گے. ہو سکتا ہے ان کے گروپ میں اضافہ ہو جائے. اگر ان کے گروپ کو ایوان میں بیٹھنے میں کوئی مشکلات ہوئی یا وہ سمجھتے ہیں کہ ایسی صورتحال ہے جس سے ایوان نہیں چلتا, تو ان کے پاس ایک آپشن ہے استعفے کا. اچھا تو یہ بتائیے گا, ان کے پاس یہ مجھے بتائیے گا کہ بعض لوگ کہہ رہے ہیں چمک دمک بھی کراچی میں بڑی دیکھنے میں آئی, کچھ لوگ اس چمک سے ان کی آنکھیں چندھیا گئیں اور وہ اس لیے نہیں آئے, کچھ لوگ ڈر کے نہیں آئے, اور کچھ لوگ جو ہیں وہ باقاعدہ طور پر سمجھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے بغیر ان کا گزارا نہیں ہے, تو لہٰذا پیپلز پارٹی جو چاہتی ہے وہ کریں. فی الحال تو میں جب بھی آپ کو دیکھتا ہوں تو آپ کی آنکھوں میں بھی مجھے چمک نظر آتی ہے. بڑے خوبصورت آدمی ہیں آپ, لیکن بات یہ ہے کہ سب کام چلتا ہے. کہیں آنکھیں خوبصورت ہوتی ہے, کہیں جیب بھاری ہو جاتی ہے, کہیں تعلق کام آ جاتا ہے, کہیں بندے کو مستقبل نظر آتا ہے. سب چلتا ہے, اس میں سب چل گیا. ٹھیک, بہت بہت شکریہ ارباب, آپ ہمارے ساتھ موجود ہیں. اب وزیر بلدیات سے ناصر حسین شاہ صاحب نے بھی ہمیں پروگرام میں جوائن کر لیا. ناصر شاہ صاحب, ایک تو یہ بتائیے کہ آپ کی جو حکومت ہے, صوبائی حکومت ہے, اس میں کراچی میٹروپولیٹن کارپوریشن کے 31 لوگ غائب ہو گئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد و آل محمد. دیکھیں, ان کے سوشل میڈیا پہ, نیشنل میڈیا پہ ان کی طرف سے یہ بیانات آئے تھے کہ وہ اس پروسیس کا حصہ نہیں رہیں گے, اور اسی پہ انہوں نے عمل کیا ہوگا. ہماری کوئی ان سے ملاقات یا اس طرح کا کوئی سلسلہ نہیں ہے. اور اب تو آج الیکشن ہو گیا, اور اب 1-2 دنوں میں ان سے مزید میڈیا کے تھرو آپ سب کا رابطہ ہو جائے گا. لیکن کوئی ایسے غائب وہ جو الزام لگایا جا رہا ہے ہمارے اوپر کہ جی ان کو اغوا کر لیا گیا, ان کو روک دیا گیا, ایسا بالکل نہیں ہے. نہ کسی کو اغوا کیا گیا ہے, نہ کسی کو اپنا ووٹ ڈالنے سے روکا گیا ہے. ان کا اپنا فیصلہ ضرور آیا تھا, یہ جو میڈیا پہ تھا, نیشنل میڈیا, سوشل میڈیا پہ, کہ وہ اس پروسیس کا حصہ نہیں بنیں گے. اچھا, تو یہ بھی بتائیے گا کہ شاہ صاحب, ایک یہ بات بھی ہو رہی ہے کہ پولیس نے انہیں ڈیٹین کر لیا تھا, یعنی ڈیٹینشن پھر بھی آپ کے ذمہ ہی ہے. جن کو جو زیر حراست تھے ان کو تو لایا گیا ہے نا, ان کو تو ادھر جہاں پہ الیکشن ہو رہا تھا وہاں پہ لایا گیا تھا. جو 3 یا 4 لوگ تھے جو اس کیسز میں تھے جو 9 مئی کو ہوا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے ابو اکرم صاحب کہ مینڈیٹ کراچی کا پاکستان پیپلز پارٹی کو ملا, سب سے زیادہ نشستیں ہمیں ملی,
डायरेक्ट इलेक्शन में सिंगल लार्जेस्ट पार्टी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है, और इसीलिए हम कहते थे कि इखलाकी हक हमारा है, मेयर हमारा होना चाहिए। डेप्टी मेयर अगर जमात इस्लामी के 80 से ज्यादा लोग हैं तो वो बन जाए, हमारे 100 से ज्यादा चेयरमैन हैं जब शुरू में हुए थे। फिर तो जो रिजर्व सीटें आई तो 155 हमारे हुए और 130 के करीब उनके हुए। तो उस वक्त भी हमने उनसे यही कहा था कि कराची की बेहतरी के लिए हाफिज नईम साहब मेरे लिए बहुत काबिल एहतराम है, वो आए और मिलकर काम करते हैं। लेकिन अब वो ये कहते हैं कि जी हमारे मैंडेट पे डाका मारा, उनका कौन सा मैंडेट। और दूसरी बात ये है कि कराची में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के 5 MNA हैं, बहुत सारे MP हैं, हम 15 साल से यहाँ खिदमत कर रहे हैं। हमारे अगर 100 से ज्यादा डायरेक्ट लोग जीतते हैं तो सबको बड़ा ताज्जुब होता है। दूसरी तरफ जमात इस्लामी का एक MP है कराची से, और उनको अगर 80+ लोग जीतते हैं तो किसी को ताज्जुब नहीं होता, बल्कि वो ये कहते हैं कि हमारे मैंडेट पे डाका डाला गया है। ये तो ये वो माइंड सेट है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कबूल नहीं करता। बल्कि आप अगर माजी में जाएं तो 79 में जो इलेक्शन हुए थे, जब मार्शल लॉ और सारा कुछ था, डिक्टेटर का दौर था, उसमें भी सिर्फ 2 मेंबर जो जिस तरह उस वक्त हमारे मैंडेट पे डाका जरूर मारा गया था, अच्छा। और 2 मेंबर को उठा लिया गया और फिर हमारा मेयर ना बन सका। तो ये तो हमारे साथ हुआ है, इनके साथ तो नहीं हुआ। अच्छा नासिर शाह साहब, हाफिज नईम साहब ये एतराज भी उठा रहे हैं कि उन्होंने तो इलेक्शन लड़ा, फिर वो मेयर के लिए उम्मीदवार बने, मुर्तजा वहाब साहब को कैसे पीपल्स पार्टी ने नामजद कर दिया? क्या पीपल्स पार्टी के पास कोई ऐसा बल्दियाती नुमाइंदा नहीं था जिसे मेयर के तौर पर मुंतखब किया जाता? देखें, जब ये कवानीन बन रहे थे उस वक्त भी इसको रखा गया था कि कोई भी बन सकता है, लेकिन बाद में इसको शुरू में निकाल दिया गया था। बल्कि मैं आपको एक अर्ज करूं, हाफिज नईम साहब से आप जरूर ये कंफर्म करें, ये तो उनकी सजेशन थी कि आप इसमें रखें कि एनी कोई भी जीत सकता है, क्योंकि जब ये 2001 का वो था बल्दियाती निज़ाम, उसमें जो भी नाजिम बने थे वो सब लोग इलेक्टेड नहीं होते थे। वो कोई भी आके उसमें बन सकता था, जिसका हिस्सा मैं भी रहा हूँ। मैं भी 2 दफा अपने डिस्ट्रिक्ट सक्खर का नाजिम रहा, और जमात इस्लामी के मरहूम नेमतुल्लाह साहब जो हैं, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे, वो भी उसी प्रोसेस का हिस्सा थे। ये सजेशन जो है ये तो हाफिज नईम साहब ने दी थी, आप पूछ लीजिएगा उनसे। अच्छा, तो ये बताइए, अब आपके 173 अरकान हैं और मुर्तज़ा वहाब साहब मेयर बन गए हैं, अब बाकी के जो 31 लोग हैं या 29 लोग हैं अगर आ जाते हैं तो उसके बाद तो फिर एक दफ़ा सेटिंग तब्दील हो जाएगी। तो ये तो कराची के मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन में कदम इस्तेहकाम की रेसिपी है। मैं समझता हूँ कि ये लोग जो अभी PTI के जो UC चेयरमैन साहिबान हैं, या फिर इनकी रिजर्व सीटें मिला के कोई 62-63 के करीब बनते हैं, ये लोग आए हैं कि अपने इलाके की खिदमत करें, अपनी यूसीज पे तरक्याती काम कराएं। और फिर इस वक्त जो PTI का तर्ज सियासत है इमरान खान साहब की, जिसकी वजह से आपने देखा 9 मई का वाकया हुआ, जो उन्होंने लोगों के जहनों में जहर बोया, जिसका इजहार उस दिन हुआ, और हमारे जना हाउस हो गया और बहुत सारी जगहों पे जो अटैक हुआ, इससे तो उनके अपने जिनको उन्होंने गवर्नर बनाया था, जिनको चीफ मिनिस्टर बनाया था, जिनको फेडरल मिनिस्टर बनाया था, और उनके करीबी लोग उनसे दूर हो गए। तो ये लोग जो हैं ये भी इसी बात का दोहराते हैं कि हम पाकिस्तान के इस्तेहकाम की बात करते हैं और हमें अपने मुक़्तदर इदारे फौज के लिए बहुत इज्जत है, और इसमें बहुत से लोगों ने इनसे बेइतनाई की बातें की हैं कि जी हम इस सियासत का हिस्सा नहीं है। तो यही वजह है कि अब अगर मैं बड़ा पुरुमीद हूँ कि जब ये लोग हाउस में आएंगे तो अच्छी मुस्बत सियासत होगी। पोजीशन भी बहुत सख्त है, जमात इस्लामी भी, लेकिन इससे सफर कौन करेगा? इससे जो
سفر کریں گے جو نقصان ہوگا وہ کراچی کی عوام کا ہوگا. بالکل. ہم اسی لیے شروع سے کہتے تھے کہ اخلاقی طور پر ہمارے پاس زیادہ نمبرز ہیں تو میئر ہمارا ہونا چاہیے, ڈپٹی میئر جماعت اسلامی کا ہو کیونکہ دوسرے نمبر پہ وہ ہیں. اچھا ناصر شاہ صاحب, آپ نے جو حافظ نعیم الرحمان صاحب کو آفر کی چارٹر آف کراچی کی بھی, ڈپٹی میئر کے عہدے کی بھی, کیا وہ اب بھی برقرار ہے؟ کیونکہ اب تو ڈپٹی میئر بھی پیپلز پارٹی کا بن چکا ہے. جی بالکل. دیکھیں, اگر ہم تو سنسیئر ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ کراچی میں کام ہو. اگر حافظ صاحب اس بات پر راضی ہوتے ہیں تو ہم یہ بات لیڈرشپ کے سامنے رکھ سکتے ہیں کہ کراچی کی بہتری کے لیے اور مسائل کو حل کرنے کے لیے ہم سب مل کر کام کریں. دیکھیں, ہمارے میئر کو پی ایم ایل این کی بھی سپورٹ رہی, جتنے بھی ان کے لوگ جیت کے آئے, یا جے یو آئی ایف کے لوگ تھے, ٹی ایل پی کے بھی ایک رکن ہے, ان سب نے سپورٹ کیا. تو اسی طرح ہم چاہتے تھے کہ مل جل کر کام کریں اور بہتری کے لیے کام کریں. ہم اب بھی حاضر ہیں, اور میں حافظ صاحب کے لیے ذاتی طور پر بہت عزت ہے. میں ان کے پاس ہم چلے جائیں گے اور ان سے دوبارہ ریکویسٹ کریں گے کہ بہتری ہے اور ہم سب مل کر ساتھ کام کریں. اچھا شاہ صاحب, اب کراچی میں کئی ایسے ٹاؤنز ہیں جہاں پر جماعت اسلامی کے چیئرمین آ گئے ہیں, کہیں پاکستان تحریک انصاف کے آ گئے ہیں, پیپلز پارٹی کے بھی آئے ہیں. تو اب کہیں ایسا تو نہیں ہوگا کہ فنڈز کی تقسیم میں صرف وہی ٹاؤنز فائدہ اٹھا سکیں جہاں پر پیپلز پارٹی اور باقی بیچارے بھوکے پہ ایسے ہی رہیں؟ میں ایک چیز کلیئر کر دوں کہ دیکھیں, ابھی تو یہ الیکشن کا پروسیس ہو رہا تھا, تب کوئی پتہ نہیں تھا کہ پاکستان پیپلز پارٹی کو زیادہ سیٹیں ملیں گی. اس وقت تو ایم کیو ایم بھی رن میں تھی کہ کون میئر ہو سکتا ہے. تب بھی ہم نے ان اداروں کو بااختیار کیا جو نئے قوانین بنائے, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب کی خصوصی احکامات پر, اور پی ایف سی کو ہم نے شروع کیا ہے. ان سب اداروں کو جو بھی طریقہ کار ہے اس کے تحت فنڈز بھی ملیں گے اور اختیارات بھی ہیں. اور دیکھیں, میئر اپنی جگہ پہ, لیکن زیادہ اختیارات, زیادہ کام جو بلدیاتی نظام کے ہوتے ہیں یا بلدیاتی سسٹم کے ہیں وہ ٹاؤنز میں ہیں. تو جس طرح آپ خود بتا رہے ہیں کہ, اور یہاں پہ حقیقت بھی ہے کہ جماعت اسلامی کو بھی ٹاؤن ملے ہیں, پی ٹی آئی کو بھی ٹاؤن ملے ہیں, اور پیپلز پارٹی کے بھی ہیں. تو وہ جو ٹاؤن چیئرمین ہوں گے, جو ٹاؤن میونسپل جو کارپوریشنز ہیں کراچی کی یا حیدرآباد یا جہاں جہاں کارپوریشنز ہیں, ان کو بہت زیادہ اختیارات دیے گئے ہیں. زیادہ اختیارات ان کے پاس ہوتے ہیں. یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جب جو میئر ہو یا جب ناظم تھے ہم لوگ, تو ان کے پاس ایک سیریمونیل عہدہ ضرور ہوتا ہے کہ وہ, لیکن جو ٹاؤن کے کام ہیں, جو نیچے کام ہوتے ہیں, اس میں ان کا ایسا کوئی عمل دخل نہیں ہوتا. ان کے سارے اختیارات وہاں کے چیئرمین یا اس وقت کے جو ناظم تھے ان کے پاس ہوتے تھے. اچھا ناصر شاہ صاحب, یہ بڑا المیہ ہے کہ 18ویں ترمیم کے بعد واضح اختیارات کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جو بلدیاتی ادارے ہیں وہ صوبائی حکومت کے محتاج ہیں. ایسا کیوں ہے؟ دیکھیں, اس کی وجہ ہے کہ کیپیسٹی بھی ہوتا ہے اس ایشو. پھر ہر جگہ کی آمدنی اتنی تو نہیں ہوتی نا. اچھا. کہ وہ خود اپنا سارا کچھ چلا سکے. ٹھیک ہے, کراچی کے ریسورسز ہیں, لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ کراچی میں یہ جتنے بھی ادارے ہیں انہوں نے کبھی اپنی جو ریسورس ہیں ان کو نہیں بڑھایا. ہمارے کراچی سے کہیں چھوٹے دوسرے شہر ہیں دنیا کے دیگر ممالک کے, تو ترقی یافتہ زیادہ ممالک کا تو ہم نہیں موازنہ کریں. اپنے جو ہمارا ایک جیسا ہی ماحول ہے انڈیا کا یا بنگلہ دیش کا, وہاں پہ بھی جو چھوٹے شہر ہیں ان کی آمدنی, ان کی ریسورسز بھی بہت زیادہ ہیں. تو ان اداروں نے اپنے ریسورسز بڑھائے بھی نہیں. تو اس وجہ سے سپورٹ کرنا پڑتا ہے سندھ گورنمنٹ کو. ادھر میئر تھے ایم کیو ایم کے, اور آپ کے علم میں ہے کہ سب کہتے تھے کہ جی وہ با اختیار کا کہتے رہتے ہیں کہ ہمیں با اختیار نہیں کیا گیا. اس وقت کے قوانین کے تحت ان کو جو اختیارات تھے وہ سب تھے, اور سندھ گورنمنٹ ان کو ہر ماہ ایک خطیر رقم دیتی تھی کہ جن سے وہ صرف اپنے جو ان کے ملازمین تھے ان کی سیلریز دے سکیں, پینشن دے سکیں, اور جتنے ترقیاتی کام ہوتے تھے اس میں بھی سندھ گورنمنٹ ان کو سپورٹ کرتی تھی. ایک اور بات میں آپ کو یاد دلاؤں کہ پی ٹی آئی جو بہت زیادہ دعوے دار تھی جمہوریت کی,
آپ کو یاد ہوگا کہ پنجاب میں جو الیکٹڈ لوگ تھے بلدیاتی نظام کے، ان کے 2.5 سال رہتے تھے، لیکن ان کو انہوں نے گھر بھیج دیا، وہ ساری کونسلز تحلیل کر دی گئی، اور اس کا پریشر یہاں ہم پر بھی آیا کہ جی دیکھیں آپ کا کراچی میں میئر ایم کیو ایم کا ہے، اور آپ وہاں پہ یہ پریسیڈنٹ ہے کہ انہوں نے لاہور کا میئر ہٹا دیا، دیگر میئر ہٹا دیے وہاں پہ جو تھے مسلم لیگ کے اور دیگر پارٹیز کے، آپ ان کو بھی گھر بھیجیں. لیکن چیئرمین بلاول صاحب نے کہا کہ نہیں، ان کے پاس مینڈیٹ ہے اور یہی کنٹینیو کریں گے، تو ہم تو ان کو سپورٹ کرتے رہے. اچھا ناصر شاہ صاحب، قومی سیاست میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی حریف ہے تحریک انصاف کی، تو کل ہم نے یہ دیکھا کہ صدر ٹاؤن میں پیپلز پارٹی دستبردار ہو گئی پاکستان تحریک انصاف کے حق میں، ایسا کیا ہوا وہاں پر؟ دیکھیں وہاں پہ الیکشن کا سلسلہ نہیں تھا نا. ہاں آپ اگر وہاں پہ ہمارے نمبر زیادہ ہوتے اور پی ٹی آئی کے نمبر کم ہوتے اور ہم ان کے حق میں دستبردار ہوتے تو ضرور اس پہ آبجیکشن کیا جا سکتا تھا. ہم نے تو ایک سموتھلی چاہا کہ یہ پروسیس ہو جائے. وہاں پہ پی ٹی آئی کے نمبر زیادہ ہیں تو ہم نے تو ایک اچھی چیز دکھائی. اگر ہم وہاں پہ یہ جو ہمارے پر الزام لگائے جا رہے ہیں کہ جی مینڈیٹ چوری کیا جا رہا ہے، تو دھاندلی کی بات کی جا رہی ہے، اگر ہم ایسا کر رہے ہوتے تو وہاں پہ ان کے وائس چیئرمین ہیں ان پر بھی تو پریشر ڈالتے نا کہ نہیں ہمارا آدمی ہونا چاہیے، آپ لوگ جو ہے ووٹ میں حصہ نہ لیں. اس بات سے تو ثابت ہو گیا نا کہ ہم نے کوئی ایسی چیز نہیں کی، بلکہ اگر جس کی جہاں اکثریت تھی اس کو موقع دیا کہ وہ بنا لے. یہاں پہ یہ الزام لگایا جا رہا ہے جماعت اسلامی کی طرف سے کہ مینڈیٹ ان کا ہے. ان کے 80 کے قریب ڈائریکٹ لوگ جیتے ہیں، ہمارے 100 سے زیادہ لوگ جیتے ہیں، تو مینڈیٹ کس کے پاس ہے کراچی کا؟ ٹھیک ہے ہمارے پاس سمپل میجورٹی نہیں ہے، لیکن سنگل لارجسٹ پارٹی کے ایم سی میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے، تو ہمارے مینڈیٹ کا احترام نہیں کیا جا رہا. ٹھیک ہے، بہت ناصر حسین شاہ صاحب آپ پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں. حبیب صاحب، حافظ نعیم رحمان صاحب جو ہیں وہ الیکشن کمیشن کو بھی خط لکھ چکے ہیں اور عدالت جانے کا بھی انہوں نے اعلان کر دیا ہے. کیا عدالت انٹروین کر سکتی ہے؟ بالکل کر سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو ایبسٹینشن میں اور ایبسنس میں فرق ہوتا ہے. اب دیکھیے کہ یہاں پر جو 31 لوگ یا 29 لوگ جو ہیں، 29 کا تو خط لکھا گیا ہے کہ 29 لوگ ہمارے کم ہیں، ارباب چانڈیو 31 بتا رہے ہیں. تو اب جو خط میں 29 ہیں، تو خیر جتنے بھی لوگ کم ہیں یہ ایبسنٹ تھے، انہوں نے ایبسٹین نہیں کیا. یعنی ایسا نہیں ہوا کہ یہ آئے اور انہوں نے کہا کہ ہماری پارٹی کی پالیسی ہم نہیں مانتے یا ہم اپنی پارٹی کی پالیسی کے مطابق ایبسٹین کرتے ہیں، یا وہ اٹھ کے اس دوران کہیں لابی میں چلے جاتے، کہیں الگ ہو جاتے. حاضری ضروری تھی. تو لہٰذا اس لیے یہ جو ایبسٹینشن ہے، یہ اس کو ایبسٹینشن نہیں کہنا چاہیے، اس کو ایبسنس کہنا چاہیے. لوگوں کا وہاں موجود ہونا ضروری تھا، تب ہم اس کو ایبسٹینشن کہتے. دوسری بات یہ ہے کہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے حکومت، ذمہ داری حکومت پہ بھی عائد ہوتی ہے اور ان لوگوں پر بھی عائد ہوتی ہے جنہوں نے ووٹ لیے ہیں. اور جب وہ آئندہ آئیں گے اور آئندہ آ کے ہو سکتا ہے دوبارہ پولیٹکس ایسی ہو کہ جس میں ہم دیکھیں کہ وہ لوگ یا تو پیپلز پارٹی کے ساتھ مل جائیں اور پیپلز پارٹی کا نمبر پورا ہو جائے، یا پھر وہ جماعت اسلامی کے ساتھ مل جائیں اور جماعت اسلامی اکثریت میں آ جائے. دوسرا جہاں تک عدالت میں جانے کا تعلق ہے، تو دیکھیے پاکستان میں جو قانون کا ماخذ ہے وہ ہمارا دستور ہے، اور ہمارا دستور یہ واضح طور پر بتاتا ہے کہ ہمارے منتخب اداروں میں اکثریت کسے کہتے ہیں. مثلا وزیر اعظم کے لیے اکثریت ہے پورے ایوان کے آدھا +1، یہ اکثریت ہے. وزیر اعلیٰ کے لیے بھی یہی ہے. اور دستور یہ کہتا ہے کہ اگر ایسا نہ ہو سکے پہلی بار الیکشن میں تو پھر آپ دوبارہ الیکشن کروائیں، اور پھر جو اکثریت میں پھر اس طرح کثرت کے ساتھ جس کو ووٹ پڑے وہ شخص جو ہے وہ وزیر اعظم بن جائے گا. لیکن وہ بھی ہمارے دستور کا ایک تضاد ہے. پارلیمنٹری سسٹم میں ایسا نہیں ہوتا، لیکن بہرحال اس تضاد کو ابھی تک چیک کرنے کا ٹائم نہیں آیا. لیکن اس معاملے میں تو حبیب صاحب یہ وضاحت نہیں ہے نا. دیکھیے اب مسئلہ یہ ہے کہ جہاں پہ میں نے عرض کیا نا یہ ماخذ ہے قانون کا پاکستان کے اندر، تو جو دستور نے طے کیا ہے، جو دستور نے فنڈامنٹل پرنسپلز طے کیے ہیں، وہی ایکچولی نیچے تک وہ آئیں گے. تو جب یہ معاملہ عدالت میں جائے گا تو عدالت میں میرا خیال یہ ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ آرگومنٹ شاید زیادہ قابل قبول ہے کہ انہیں کہا جائے جو بھی میئر ہیں مرتضیٰ وہاب صاحب کو کہ مرتضیٰ وہاب صاحب آپ اپنے 184 نمبر پورے کر کے دکھائیں. اچھا.
اور جیسے ہی ایوان میں ظاہر ہے ابھی ایوان اگر نہیں ہے, کچھ دن مزید نہیں لوگ آتے تو پھر 60 ڈیز 60 دن کے اندر اندر یہ سارے لوگ ڈی سیٹ ہو جائیں گے, تو پھر یہاں پہ ری الیکشن ہو سکتا ہے, تو صورتحال پھر بھی بدل سکتی ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ یہ الیکشن جو ہے 173 کا جو مرتضی وہاب صاحب نو ڈاؤٹ یہ کثرت سے میئر بن گئے ہیں, لیکن ان کو میئر بنانے کے لیے, میئر بننے کے لیے جو اکثریت چاہیے وہ انہیں حاصل نہیں ہے. ٹھیک ہے, ایک بریک ہم لیں گے ناظرین, اور بریک کے بعد جائیں گے تو بات کریں گے وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب کی, جو یہ کہہ رہے ہیں کہ IMF کی ہر بات ہم نہیں مان سکتے. ویلکم بیک ناظرین. وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے پاکستان میں IMF کی نمائندہ کے بیان پر ناراضگی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان کے خلاف جیو پالیٹکس ہو رہی ہے, IMF کی ہر بات نہیں مان سکتے. IMF چاہتا ہے کہ پاکستان سری لنکا کی طرح ڈیفالٹ کرے اور ہم پھر مذاکرات کریں. IMF کی نمائندہ ایستر پیریز رویز نے بدھ کو رات گئے جاری ایک بیان میں یہ کہا تھا کہ پاکستان نے بجٹ تجاویز میں ٹیکس نیٹ بڑھانے اور اخراجات میں کمی کا موقع گنوا دیا. نئی ایمنیسٹی اسکیم IMF پروگرام کی شرائط کے منافی ہے. اب صورتحال یہ ہے کہ $6.5 ارب کا معاہدہ ختم ہونے میں صرف 14 دن رہ گئے ہیں. IMF 8 جائزوں کے بعد پاکستان کو $3 ارب 90 کروڑ دے چکا ہے. بقیہ 2 جائزوں میں $2 ارب 60 کروڑ کی 2 ایک ساتھ باقی ہیں, لیکن یہ بیل اب منڈے چڑھتی نظر نہیں آ رہی. سوال یہ ہے کہ IMF سے ڈیل کرنے میں ماہر ہونے کے دعوے دار اسحاق ڈار صاحب کو اس بار آخر کامیابی کیوں نہیں مل پا رہی. اگر IMF کا 23واں پروگرام نامکمل ختم ہوتا ہے تو کیا ہم نئے پروگرام جائیں گے, اور کیا موجودہ معاہدے کی مدت بڑھائی جا سکتی ہے؟ اسی پر بات کرنے کے لیے پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں معاشی امور کے ماہر خرم حسین صاحب. خرم صاحب, ایک ایسے وقت میں جب تمام معاشی ماہرین اس بات پر متفق ہیں کہ ہمیں IMF پروگرام کی اشد ضرورت ہے, بلومبرگ یہ کہہ چکا ہے کہ ہم ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں, ابھی جو ریسنٹ رپورٹ آئی ہے موڈیز کی اس میں بھی یہی کہا گیا کہ اگر IMF پروگرام نہ ملا تو ہم ڈیفالٹ کر سکتے ہیں. ڈو یو تھنک وی آر ان اے پوزیشن ٹو سے دیٹ کہ ہم IMF کی ہر بات نہیں مان سکتے؟ No, I don't think so. I think ہمارے کریڈیٹرز کو, ہماری اکانومی کے اندر جتنے انویسٹرز ہیں ان کو یعنی کہ تمام لوگوں کو یہ علم ہے کہ IMF پروگرام کے بغیر پاکستان جو ہے وہ چند مہینوں سے آگے اپنی اکانومی کو نہیں چلا سکتا. پاکستان کے فارن ایکسچینج ریزروز جو ہیں اگر اسی راستے پہ ہم لوگ چلتے رہے تو میکسیمم دسمبر تک چل سکتے ہیں, اس کے بعد زیرو ہو جائیں گے یہ ریزروز. تو حقیقت تو یہ خرم, میں آپ کا ریسنٹ آرٹیکل پڑھ رہا تھا جس میں آپ نے بتایا ہے کہ کس طرح اور کب کب ہمیں کتنی پیمنٹس کرنی ہے, سارے رول اوورز ہو جائیں تو آپ نے وہی مطلب آپ کا جو آرگومنٹ ہے وہ سمجھ میں آتا ہے کہ ہمارے پاس دسمبر تک کی صورتحال کو دسمبر کے بعد اچھی نہیں ہوگی. لیکن IMF بھی تو یہ جانتا ہے نا کہ اس کے بعد کیا IMF ایک اتنے بڑے ملک کو ڈیفالٹ ہونے دے گا؟ اب یہی بہت بڑا سوال ہے کہ یا تو ہم لوگ, اب پاکستان کے اوپر ہے کہ ہم لوگ اگر یہ سمجھتے آ رہے ہیں کافی سالوں سے کہ پاکستان از ٹو بگ ٹو فیل, کہ اتنا بڑا ملک ہے, نیوکلیئر ویپنز ہیں یہاں پہ, تو ایسے ملک کو آپ نے بھی یہ ماضی میں یہ لائن سنی ہوگی لوگوں سے کہتے ہوئے کہ پاکستان کو یہ لوگ جانے نہیں دے سکتے. یہ لائن کافی سالوں سے پاکستان کے پاور کوریڈورز میں سرکولیٹ کرتی تھی, اور یہ آئی تھنک پرانی دنیا کی ایک تھنکنگ تھی. لیکن پرابلم اب یہ ہے کہ نئی دنیا آ گئی ہے جس میں ہم لوگ ہیں. اس نئی دنیا میں امریکہ اور چائنا کے درمیان رائیولریز ہیں, رشیا اور یوکرین کی انویژن ہے, تمام اس ٹائپ کے مسئلے مسائل ہیں جس کے تحت جو بگ پاورز ہیں ہماری دنیا کے وہ انکریزنگلی اپنے اندرون مسئلے اور مسائل میں زیادہ لپٹے ہوئے ہیں, اور ان کو اب اتنی گنجائش نہیں ہے کہ دور کے ملک, چھوٹے ملک خاص طور پہ پاکستان جیسے, ان کی اتنی زیادہ فکر کر سکے. تو آئی ڈونٹ نو کہ اب ہم لوگ اس لائن میں یعنی کہ ہمیں وہ جانے نہیں دے سکتے کتنی کمفرٹ ڈھونڈ سکتے ہیں. تو یہ بتائیے کہ جو ہمارے وزیر خزانہ کہتے ہیں کہ ہمیں بلیک میل کیا جا رہا ہے, اب ظاہر ہے وزیر خزانہ کوئی اکنامک بلیک میلنگ کی تو بات نہیں کر رہے ہوں گے, پتہ نہیں اور کوئی بھی بلیک میلنگ ہوگی, لیکن جو پریس ریلیز آئی ہے IMF کی اس میں تو ایسی کوئی چیز نظر نہیں آتی کہ آپ کو بلیک میل کیا جا رہا ہے. وہ تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ یہ اقدامات لے لیں. جی, یہ بلیک میل کا الفاظ تو ہمارے وزیر خزانہ صاحب نے ہی یوز کیا ہے.
आई डोंट, और अगर कोई ऐसी चीज हो भी रही हो, मिसाल के तौर जो इसको शायद ये ब्लैकमेल कह रहे हैं, लेकिन IMF की तरफ से अगर कोई जियो पोलिटिकल दबाव डाला जा रहा है पाकिस्तान पे, अगर मैं कह रहा हूँ सिर्फ अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो वो अपनी स्टेटमेंट पे तो ऐसी चीज नहीं जाहिर करेंगे। प्रॉब्लम यहाँ पे ये है कि दोनों चीजें पॉसिबल हैं। इट इज पॉसिबल कि IMF खुद पाकिस्तान के साथ डील कर करके तंग आ गया, क्योंकि मार्च 2021 से उनकी स्टोरी अभी यही रही है कि पाकिस्तान एक मुआहदा साइन करता है, अपनी कमिटमेंट्स देता है और पैसे मिलने के बाद मुकर जाते हैं। तो ये मार्च 2021 में हुआ, यही चीज फरवरी 2022 में हुई और दोबारा यही चीज अगस्त 2022 में हुई या सितंबर 2022 में हुई। और अब चौथी दफा के वो कह रहे हैं कि यार अब आप सारी चीजें पहले करें उसके बाद आपको पैसे मिलेंगे। खुर्रम साहब, आप क्या समझते हैं, अभी जो IMF की तरफ से कुछ दिन पहले भी एक चीज सामने आई थी कि दस्तूर और कानून के मुताबिक मामलात पाकिस्तान में आगे बढ़ाए जाएं। डू यू थिंक कि IMF इलेक्शन का भी वेट कर रहा है, क्योंकि ये हुकूमत अब सिर्फ 2 माह की मेहमान रह गई है? जी हाँ, वो काफी अनयूजुअल स्टेटमेंट थी। ये पहली दफा मैंने देखा है IMF को। मैं कोई 25 साल से फॉलो कर रहा हूँ इन चीजों को, और पिछले 25 सालों में पाकिस्तान के कोई, अगर मैं आपको गिन के बताऊं, 1 2 3 4 5, ये 6ठा प्रोग्राम चल रहा है। ये पहली दफा मैं देख रहा हूं कि एक इस टाइप की स्टेटमेंट जो क्लियरली सियासत की तरफ पॉइंट कर रही हो दी गई हो IMF की तरफ से। अक्सर ये चीजें बैकग्राउंड में ऑपरेट कर रही होती हैं, लेकिन इनको सामने लाना इस तरह स्टेटमेंट के जरिए बहुत अनयूजुअल है। टू बी परफेक्टली ऑनेस्ट, आई डोंट नो व्हाट टू मेक ऑफ दिस। क्या उनका इशारा जो है वो इलेक्शंस की तरफ है, क्या उनका इशारा ह्यूमन राइट्स वायलेशंस की तरफ है? आई डोंट नो, इट्स वेरी हार्ड टू से। उन्होंने जान के ये जो आउटगोइंग गवर्नमेंट्स होती हैं उनके साथ IMF का वैसे आमतौर पर तर्ज अमल क्या होता है? क्या आउटगोइंग गवर्नमेंट्स के साथ वो मुआहदा करता है जैसे गवर्नमेंट्स लास्ट लेग पे आ जाती हैं? जब देखिए, आउटगोइंग गवर्नमेंट के साथ फ्रेश मुआहदा करना तो मुश्किल होता है, नो डाउट। और अभी तक मुझे तो कोई मिसाल नहीं याद आ रही। नॉर्मली इनकमिंग गवर्नमेंट ही फ्रेश मुआहदा करती है, लेकिन यहाँ तो हम लोग आउटगोइंग प्रोग्राम की बात कर रहे हैं। लास्ट ट्रांच है प्रोग्राम तो जून 30 को खत्म हो रहा है। तो फिलहाल इनको क्यों मुश्किल पेश आ रही है वो तो आई थिंक प्रोग्राम में ही और उसकी इम्प्लीमेंटेशन में कोई प्रॉब्लम्स हैं जो होंगी, लेकिन साथ साथ ये भी पॉसिबिलिटी है कि कुछ जियो पॉलिटिक्स भी अप्लाई कर रही हो। इट्स वेरी हार्ड टू से डिफिनिटिवली एट द मोमेंट। तो खुर्रम, ये जो हमारे वजीर ख़जाना जिस लैंग्वेज में इजहार ख्याल फरमा रहे हैं, क्या ये ज़बान भी IMF के साथ डीलिंग पर असरअंदाज होती है? नहीं, देखिए, ऐसी जबान यूज करने से कोई फर्क नहीं पड़ता इस रिलेशनशिप में। IMF जो है वो एक ऐसा इदारा है जो हमेशा सिर्फ और सिर्फ ट्रबल्ड कंट्रीज के साथ डील कर, तो इस चीज की थोड़ी बहुत आदत है कि उस रिलेशनशिप में हमेशा खींचातानी होती है। तो आप इस तरह देख लें, जैसे पुलिस वाले हैं वो ज्यादातर डीलिंग्स उनकी क्रिमिनल तबके के साथ ही रहती हैं, तो उनको गालियां सुनने की कुछ आदत होती है और सुन हुए होते हैं। वैसे आपकी पुलिस और IMF की जो आपने मिसाल दी है, आप इसकी दाद वसूल कीजिए। अच्छा खुर्रम साहब, ये भी बताइएगा कि हमने खसारे का बजट तो पेश कर दिया है, अगर हमें IMF प्रोग्राम नहीं मिलता तो इस खसारे की फाइनेंसिंग हम कैसे करेंगे? ये बहुत बड़ा सवाल है। अगर पाकिस्तान को IMF प्रोग्राम ना मिले तो फिर किसी और किस्म की बैरूनी इमदाद भी अनलॉक नहीं होगी, और एटलीस्ट फिलहाल तो ऐसे लग रहा है। सऊदी अरब, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स दोनों ने कमिटमेंट्स दी हुई हैं गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक कि हमें कुछ डिपॉजिट्स मिलेंगे और ये वो, लेकिन आई थिंक कोई $3 अरब की, लेकिन कंडीशन उनकी साथ साथ ये लगी है कि पहले आप IMF प्रोग्राम पे आए। मुफ्त के पैसे इस तरह से कोई नहीं दे रहा पाकिस्तान को। अगर प्रोग्राम ना बहाल हुआ और बाहर से कोई बैरूनी और मदद ना हासिल हुई पाकिस्तान को, तो फिर जितने हमारे अभी मौजूदा फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं, इन्हीं की ताकत पे आगे चलना पड़ेगा। और जो प्रोजेक्शंस मैंने अपने कल के आर्टिकल में दी हैं, उनके मुताबिक मैक्सिमम आउटर लिमिट जो है जहां तक पाकिस्तान जा सकता है, अस्यूमिंग कि थ्रू आउट हमारे करंट अकाउंट डेफिसिट 0 रहे, तो वो दिसंबर 2023। जिस चीज को लोग डिफॉल्ट कह रहे हैं वो उस तारीख से चंद माह पहले आ चुका होगा यहाँ पे। अच्छा, तो ये बताइएगा, ये कोई ऐसी सूरत है कि जो
हमें पता ना हो लेकिन सिर्फ हमारे वज़ीर आज़म को या वज़ीर ख़जाना को पता हो। वज़ीर आज़म की भी क्या बात, उनके कहने पे तो वो कह रहे हैं इसहाक डार साहब कि मैं बजट भी मैं उस वक्त दिखाऊंगा जब वो 9th रिव्यू मुकम्मल कर लेंगे। हालांकि वज़ीर आज़म ने कमिट किया था कि हम आपको बजट पहले आपके साथ डिस्कस करेंगे। खैर एनीवेज नंबर्स तो पहुंच गए होंगे। तो क्या ऐसी कोई चीज़ मौजूद है जो या इम्कान है जो हमें पता ना हो, आपको पता ना हो और वज़ीर ख़जाना को पता हो? लाजिम है। इनफैक्ट काफ़ी ऐसे ही होता है कि इन टॉक्स के दौरान जो असली हकीकत जो डिस्कस हो रही होती है उसका एक हिस्सा ही पब्लिक में डिस्कस किया जा रहा होता है। बहुत ऐसी बातें हो रही हैं डार साहब और IMF टीम के दरमियान और डार साहब की टीम और IMF टीम के दरमियान जिनका जिक्र पब्लिक में नहीं हो रहा। और कुछ इस टाइप के उन्होंने हिंट्स माजी में दी हैं डार साहब ने खुद। मिसाल के तौर जब उन्होंने ये कहा था कि पाकिस्तान की दफाई पे हम कॉम्प्रोमाइज नहीं करेंगे, तो इट्स पॉसिबल, इनफैक्ट इट्स वेरी लाइकली कि डिफेंस बजट, डिफेंस प्रोक्योरमेंट, इन चीज़ों को भी इन टॉक्स के दौरान रेज किया जा रहा है। लेकिन वो चीज़ वो पब्लिकली डिस्कस नहीं कर सकते, ना IMF वाले करेंगे ना गवर्नमेंट वाले करेंगे। और भी इस टाइप की चीज़ें हो सकती हैं। अच्छा खुर्रम साहब, इसहाक डार साहब ये भी कह रहे हैं कि बातचीत अभी जारी है, ख़त्म नहीं हुई, 14 दिन रह गए हैं। डू यू थिंक कि हम जा सकते हैं, हमें मिल सकता है ये प्रोग्राम, अभी भी चांसेस हैं? और दूसरी बात ये कि इसहाक डार साहब बार बार ये कहते हैं कि हम IMF प्रोग्राम के बगैर भी चल सकते हैं। उन्होंने आज भी ये कहा और प्लान बी का भी वो जिक्र करते हैं। आपको लगता है कोई प्लान बी है उनके पास या प्लान बी पॉसिबल है? ठीक है, आपने 2 सवाल पूछे हैं। पहला सवाल था कि चांसेस क्या हैं इस प्रोग्राम को एक्चुअली बहाल होने में। चांसेस हैं तो लेकिन बहुत स्लिम है, बहुत कम है। मैं उन पे बेट नहीं करूंगा, ना मैं किसी को एडवाइस करूंगा कि इस पे बेट करें। अलबत्ता क्या पता, अनएक्सपेक्टेड चीजें भी हो जाती हैं इस दुनिया में, शायद हो जाए। अच्छा, दूसरी बात कि हम लोग चल सकते हैं या नहीं, चल तो जरूर सकते हैं। सवाल यह है कि कब तक। और मेरी प्रोजेक्शन के मुताबिक कोई दिसंबर आउटर लिमिट है, बिल्कुल आउटर लिमिट। इन ऑल लाइकलीहुड दिसंबर 2023 से पहले यहाँ पे वेरी लाइकली पॉसिबिलिटी है कि वो सिचुएशन पैदा हो जाएगी जिसको हम लोग डिफॉल्ट कहते हैं। अच्छा। आपका एक तीसरा सवाल था जो आई एम सॉरी मेरे माइंड से भी निकल गया। प्लान बी और क्या पॉसिबल भी है? प्लान बी कोई खास नहीं है यार। प्लान बी क्या होगा? आई मीन देखें, वो उन्होंने डेट रीस्केड्यूलिंग की बात अभी आई थिंक जुमे की दिन छोड़ दी थी। पिछले जुमे को टीवी चैनल पे आके जी। इस टाइप की कोई चीज होगी कि उन्होंने जाके डेट क्रेडिटर से बात करनी है कि भाई आपके कर्जे अदा करने के लिए। अब जैसे जुलाई में एक मेच्योरिटी आ रही है चाइनीज की, शायद उनसे बात करें कि यार इसको हमारे लिए रीस्केड्यूल कर दे। लेकिन रीस्केड्यूलिंग इतनी जल्दी नहीं होती। रीस्केड्यूलिंग, बायलैटरल रीस्केड्यूलिंग करने में महीने लग जाते हैं। मैं आपको एक्वाडोर का एग्जांपल दे दूं। उन्होंने फरवरी 2022 में शुरू किया था चाइना के साथ रीस्केड्यूलिंग की बात करना, और वो सितंबर 2022 में जाके उनका एग्रीमेंट फिर फाइनली रीच हुआ, और ये काफी तेजी से हुआ था। नॉर्मली इससे कहीं ज्यादा टाइम लग जाता है बायलैटरल डेट्स को रीस्केड्यूल करने में। तो अब आई थिंक रीस्केड्यूलिंग एज अ प्लान बी तो अनरियलिस्टिक चीज है, गिवन कि कितना कम टाइम रह गया है। तो हमारे पास कुछ ऐसी चीज है जो हम इमीडिएटली बेच दें और हमारा कुछ मसला हल हो जाए? डार साहब कहते हैं हमारे पास बहुत सारे एसेट्स हैं। जी नहीं, वो बात दुरुस्त है उनकी। पाकिस्तान के पास बहुत सारे एसेट्स हैं। अब वो हमारे ऊपर है कि हम उनको किस हद तक बेचना चाहते हैं। मिसाल के तौर पाकिस्तान की एग्रीकल्चरल जमीन जो है उसके ऊपर UAE, सऊदी अरब और चाइना, इन तीनों मुल्कों के जो इन्वेस्टर्स हैं उनकी नजर है। और वहां से पिछले 10 सालों में चंद दफा हमें एक्सप्रेशंस ऑफ इंटरेस्ट आए हैं कि अगर हजारों एकड़ के हिसाब से हम लोग प्राइम एग्रीकल्चरल लैंड उनको लॉन्ग लीज पे देने के लिए तैयार हों तो उसके अगेंस्ट कुछ हमें डॉलर्स में सपोर्ट मिल सकती है। नंबर 1। नंबर 2, पाकिस्तान के पोर्ट्स हैं, पोर्ट कासिम है या कराची पोर्ट ट्रस्ट है, इनके अराउंड भी कुछ बात हुई है। अर्बन लैंड है पाकिस्तान में जिसके ऊपर भी लैंड डेवलपर्स वगैरह UAE के जो हैं उनका इंटरेस्ट है, उनकी नजर रही है काफी अरसे से। तमाम इस टाइप के एसेट्स हैं तो, लेकिन इन डील्स को भी क्लोज करने में टाइम लगता है और हो सकता है, रिसेंटली हमने देखा था कि कुछ लेजिस्लेटिव चेंजेस भी रिक्वायर्ड हों। ये प्राइवेटाइजेशन डील्स की तरह होती हैं। आई डोंट नो कितनी रैपिडली इसको किया जा सकता है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया साहब, आप प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद है। हबीब साहब, इस एटीट्यूड के साथ जो कि वज़ीर ख़जाना साहब का है, हमें IMF प्रोग्राम मिल सकता है? डू यू थिंक? हमें देखिए
प्रोग्राम तो मिल सकता है, उसके लिए हमें कुछ करना पड़ेगा जो हम करते हुए नजर नहीं आ रहे। वो तो कर ही नहीं रहे ना। अब उसके साथ फिर ये है कि मैं इस पे ज़्यादा बिलीव करता हूँ। ज़ाहिर है IMF के हम जब कॉमर्स को कवर करते थे तो IMF के लोग कभी पॉलिटिकल क्वेश्चंस को आंसर नहीं करते थे और वो कहते थे कि ये हमारी डोमेन से बाहर है। सही। अब जो सूरत हाल बनती हुई नज़र आ रही है, यानी अगर आप खुद सोचिए कि पाकिस्तान का कोई भी लेंडर हो और उसका एक नुमाइंदा पाकिस्तान के अंदर बैठा हो, तो वो लेंडर क्यों पाकिस्तान को कोई पैसे देना चाहेगा? वो कहेगा कि मैं इलेक्शन का इंतजार करूंगा। दूसरी बात यह है कि 72% ऑफ बिजनेसेस इन पाकिस्तान अकॉर्डिंग टू गैलप वो बिलीव वो उनका वो कंसर्न है इस बात से कि पाकिस्तान जो है वो डिफॉल्ट कर सकता है। तो गोया 72% लोग, जिनमें शायद मैं भी शामिल हूँ, उनको डार साहब की बात पे यकीन नहीं आ रहा। बिल्कुल ठीक बात है। एक ब्रेक लेंगे नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। वांगामैन नाज़रीन, समुद्री तूफान बाइपरजॉय के आज रात पाकिस्तान के साहिली इलाकों से टकराने का इम्कान है। इस वक्त लैंडफॉल का अमल शुरू हो चुका है और इस तूफान का रुख अब भारतीय गुजरात की जानिब है। ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है जानेंगे ब्यूरो कराची शुएब बर्नी से। शुएब, बताइएगा मुतल्लिका इदारे क्या बता रहे हैं तूफान की शिद्दत और रफ्तार के हवाले से, और किन किन इलाकों को ये मुतासिर करेगा? जी देखिए, समंदरी तूफ़ान से जो कराची शहर को एक ख़तरा था वो तो अब बिल्कुल टल चुका है। इस वक्त जब मैं आपको यहाँ से बराह रास्त अपडेट कर रहा हूँ तो हल्की बूंदाबांदी इस वक्त कराची में हो रही है और तेज़ हवा के झक्कड़ चल रहे हैं जो कि तूफ़ान के असरात हैं। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि कराची में कोई बड़ी तूफ़ानी तेज़ बारिश नहीं हुई जो एक्सपेक्टेड थी कि कोई क्लाउड बस्ट होता या 100 मिलीमीटर बारिश कोई 1 घंटे या 2 घंटे में होने का इम्कान था। ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। इब्राहिम हैदरी और इससे मुतसिल जैसे किमाड़ी है, मनोड़ा है और इसके साथ जो समंदरी जजीरे हैं वहाँ पे भी कोई बड़ा पानी का रेला इस तरह दाखिल नहीं हुआ। जैसे भिट आइलैंड है वहाँ थोड़ी तादाद में पानी आया, इसी के साथ कुछ हॉक्सबे के हट्स को पानी ने क्रॉस किया, सड़क पे पानी आया, लेकिन कोई बड़ा नुकसान नहीं हुआ। इसी के साथ अगर सिंध की बात कर लें तो केटी बंदर के करीब जो पानी से बड़ा खतरा था वो भी अब टलता जा रहा है क्योंकि तूफान की जो आने की रफ्तार है वो पाकिस्तान की जानिब कम से कम हुई है और भारतीय गुजरात की जानिब इस वक्त उसका रुख है। जो महकमा मौसमियात की जानिब से बताया गया है कि इस वक्त वो वहाँ पे भारतीय गुजरात पे तूफ़ान का जो हिस्सा था वो टकराया है और ये मज़ीद अगले 6 घंटे टकराता रहेगा और उसके बाद इसकी शिद्दत कराची की तरफ नहीं है, ना ही ठट्टा, सजावल और केटी बंदर है। असरात ज़रूर आएंगे, जैसे इस वक्त मैं आपको यहाँ से रिपोर्ट कर रहा हूँ तो आपको बूंदाबांदी नज़र आ रही। जी, असरात यही है कि जैसे तेज़ हवा चल रही है इस वक्त मेरे अकब में आपको पौधे हिलते हुए दिखाई दे रहे होंगे। ये हवाएं पहले बताया गया था कि 100 से 140 की स्पीड पे चलेंगी, लेकिन अब बताया गया है कि इसमें 40 मील फी घंटे की रफ्तार कम हुई है जो एक्सपेक्टेड है कि वो और कम हो जाएगी। इसी के साथ जिस तरह बारिश हुई है तो कराची पूरे शहर में बारिश नहीं हुई है। कराची के कुछ इलाके जिनमें गुलशन इकबाल, नॉर्थ नाज़ाबाद, अबुल हसन अस्फानी रोड, लांडी, कोरंगी, इब्राहिम हैदरी, रेडी गोट, यहाँ तक के आधे शार फैसल पे बारिश हुई है और आधे शार फैसल सूखा पड़ा हुआ है। अच्छा। तो मुकम्मल तौर पे तूफानी असरात कराची में अल्लाह का शुक्र है नहीं आए। सिंध और बलोचिस्तान की जो साहिली पट्टी है उस पर क्या सिचुएशन होगी, उस पर क्या असरात होंगे? देखें, बलूचिस्तान की जो साहिली पट्टी है जिसमें गवादर, जीवानी और अपना जो दीगर शहर थे वहाँ के भी जो तर्जुमान वज़ीर आला बलूचिस्तान थे उनका ये कहना है कि उन्होंने इंतजामात किए हुए हैं लेकिन कोई बहुत बड़ा डैमेज आता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत सिंध, हुकूमत बलूचिस्तान ने जिस तरह से लोगों को मुतनबे करा, कश्तियाँ वापस आ गई, लोगों ने जजीरों पर महफूज मुकामात पर आ गए, जो कश्तियाँ समंदर में थीं उनको भी हिदायत की गई कि वो मैंग्रोव्स के करीब चले जाएँ ताकि डैमेज से बचा जाए। कल मैं पूरा दिन बहरे अरब में था, वहां पे भी मैंने देखा कि मौजें बहुत ज्यादा, लहरें तेज थीं, लेकिन आज इस वक्त आपको हवा तो बहुत तेज चलती हुई दिखाई दे रही होगी मेरे अकब में और आज ये सुबह से सिलसिला चल रहा है। लेकिन अल्लाह का शुक्र है कि जिस तरह कराची में इस तूफान ने असरात देने थे वो नहीं दिए हैं और कराची महफूज रहा है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया शुएब बर्नी। वाकई ये खबर है कि बहरहाल कराची से तूफान का जो खदशा है वो टल चुका है, सिंध से भी काफ़ी हद तक, बलूचिस्तान से भी काफ़ी हद तक तूफान का खदशा टल चुका है। असरात बहरहाल आएंगे वो भी बहुत मामूली होंगे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हुआ नाज़रीन, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह अगले हफ्ते। अल्लाह ने